बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नज़ीर आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नज़ीर आप जहां पर भी है खुदा आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज है 29 दिसंबर और दिन है मंडे का। नज़ीर सुहेल आफरीदी ने पंजाब हुकूमत को, मरीम नवाज की हुकूमत को एक तगड़ा सरप्राइज़ दिया है। लाहौर से निकलने के बाद क्या कर दिया है, ये वाकई हुकूमत के लिए एक सरप्राइज़ है, बल्कि तमाम देखने सुनने वालों के लिए, जो भी सुहेल आफरीदी को इन दिनों में फॉलो कर रहे थे, उन सब के लिए एक सरप्राइज़ है। यानी सुहेल आफरीदी हर लिहाज से हुकूमत को, निज़ाम को सरप्राइज पे सरप्राइज देते जा रहे हैं। लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, आल्दो कि इस गुफ्तगू को लाइव किया जाना चाहिए था। वहाँ पर जो चैनल्स वाले मौजूद थे, उन्हें चाहिए था कि सहाफ़ियों के साथ जो सेशन से इनको लाइव टेलीकास्ट किया जाता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं हुआ। कुछ रिकॉर्डेड चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता करके सामने आ रही हैं। वहाँ से कुछ क्वेश्चन आंसर हुए, बहुत ही ज़बरदस्त हैं। उस पर भी वीडियो के आखिर में बात करेंगे, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। नज़ीर सुहेल आफरीदी ने कल 3 बजे लाहौर से निकलना था, लेकिन सुहेल आफरीदी को निकलते निकलते 7:30 हो गए। यानी सुहेल आफरीदी का लाहौर में काफी दिल लग गया। बल्कि लाहौर से निकलने के बाद उन्होंने एक ट्वीट किया है, उसमें उन्होंने लिखा है कि थैंक यू लाहौर, पंजाब, थैंक यू इमरान खान, सोशल मीडिया, द रियल एस्टेब्लिशमेंट, बी रेडी कराची, सिंध इंशाल्लाह। अब उन्होंने अगला ऐलान भी कर दिया कि सिंध वाले, कराची वाले रेडी हो जाएं। अगला पड़ाव जो है सुहेल आफरीदी का कराची में होगा। कल फवाद चौधरी भी कह चुके हैं कि सुहेल आफरीदी लाहौर के बाद कराची जाएंगे। लेकिन अजीज इसके बीच में सुहेल आफरीदी सरगोदा जा पहुंचे, और ये यकीनन हुकूमत के लिए एक बड़ा सरप्राइज था। सुहेल आफरीदी का ये प्लान जो था, ये सोचा जा रहा था कि सुहेल आफरीदी हो सकता है लाहौर में ठहर जाएं। हुकूमत को थोड़े से और शौक थे, चूंकि सुहेल आफरीदी मुसलसल 3 दिन लाहौर में रहे, हुकूमत को शौक पे शौक देते रहे। जाना लेफ्ट था, मोड़ राइट को गए, हुकूमत के साथ जो है आंख बिचौली खेलते रहे, और वापसी पे दोबारा से ऐसा कर दिया है। सरगोदा के अंदर उनका किस तरह से इस्तकबाल किया गया, इससे पहले शाहिद खट्टक ने भी लाहौर से निकलते हुए लिखा है कि शुक्रिया लाहौर, और साथ में जो है दिल का निशान बनाया है। इसके साथ साथ जो है शाहिद खट्टक का कहना है कि सरगोदा की टूटी फूटी सड़कें देखकर पंजाब की तरक्की का अंदाजा हो रहा है। मकामी लोगों ने बताया जो सड़कें बनी हुई हैं वो भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बनाई। सफाई के नाम पर पंजाब में लूट मार जारी है, ये भी उन्होंने बयान दिया। बल्कि इसके साथ साथ लाहौर में जिन आम लोगों से मेरी मुलाकात हुई, सब ने सेहत कार्ड बंद होने का शिकवा किया। पंजाब पर मुसल्लत शुदा टोला हमारी सेहत की सहूलत छीन ली है। नज़ीर लाहौर से निकलने के बाद सुहेल आफरीदी सरगोदा जा पहुंचे। वहां पर उनका किस तरह से वालेहाना इस्तकबाल किया गया, हालांकि वहां पर कोई नोटिस नहीं दिया गया था, यानी कि सरगोदा की आवाम को बताया नहीं गया था कि यहां से वहां पर पहुंचेंगे। इसलिए कारकुनान की तादाद वहां पर होना जब मालूम ही नहीं तो कारकुनान कहां से पहुंचेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी सुहेल आफरीदी वहां पर पहुंचे, वालेहाना इस्तकबाल किया गया। आप स्क्रीन पर मनाजिर देख सकते हैं। नज़ीर सुहेल आफरीदी वहां पर क्यों गए, कहां पर गए, ये सबसे अहम है। सुहेल आफरीदी सरगोदा में जुनैद जहांगीर और सलमान रजा की उनके खानदान से मिलने के लिए जा पहुंचे, जो कि पीटीआई सोशल मीडिया के साबिक रुकन हैं। दुबई में जॉब कर रहे थे, उन्हें वहां से सितंबर 2024 में गैर मुनसिफाना तौर पर हिरासत में लिया गया। अब वो 15 माह की गलत कैद काट चुके हैं। उनके घर जा पहुंचे, उनके घर जाकर उनकी फैमिली से मुलाकात की। इस मुलाकात के मनाजिर भी आप देख सकते हैं। लेकिन एक बात सुहेल आफरीदी ने बहुत जबरदस्त की है, लाहौर में जाकर तमाम असीरान के घर गए, यहां तक कि सनम जावेद हो, फलक जावेद हो, उनके घर भी जा पहुंचे। उसके अलावा हर बंदे से उन्होंने मुलाकात करने की कोशिश की। जहां जहां रास्ते में कुछ ऐसे भी मनाजर, लाहौर का एक मंजर है कि जहां पर सुहेल आफरीदी गाड़ी से नीचे उतरे, वहां पर एक लड़के को पुलिस मार रही थी। सुहेल आफरीदी की सिक्योरिटी के लिए, यानी कि उनके प्रोटोकॉल के लिए उस लड़के को गिरफ्तार किया गया। सिक्योरिटी की वजह से उसको मारा जा रहा था। सुहेल आफरीदी ने पुलिस से उस लड़के को छुड़ाया और कहा कि अगर मेरी जान इन लोगों की वजह से जाती है तो चली जाए, आप कम से कम इनको मारे नहीं। और ये बहुत बड़ा स्टेप है जो कि सुहेल आफरीदी दिखाते रहे। उसके बाद सरगोदा पहुंचकर भी अपने कारकुनान को याद किया। और नज़ीर यहां से ही मोहब्बत बढ़ती है, यहां से ही कारकुनान अपनी जान का नजराना भी पेश करने के लिए फिर सड़कों पर तहरीकों में निकल कर आ जाते हैं। जब उनके लीडर्स उनके घरों पर जाकर उनकी हौसला अफजाई करते हैं, उनको याद रखते हैं, तो यकीनन फिर कारकुनान भी आपसे वैसी वालेहाना मोहब्बत का इजहार करते हैं। सुहेल आफरीदी सरगोदा में बैरिस्टर अब्दुल्ला मुमताज काहलो की रिहाइश गाह पर भी पहुंचे, जहां पर फूलों से उनका इस्तकबाल किया गया है। सरगोदा छा गया। सरगोदा के लोगों ने बहुत ही मुख्तसर वक्त में सुहेल आफरीदी का जो है वालेहाना इस्तकबाल किया है, फूल निछावर किए गए। ये सारे मनाजिर जो वहां से रिकॉर्ड हुए हैं। सुहेल आफरीदी जो है शौक पे शौक दे रहे हैं, सरप्राइज पे सरप्राइज देते जा रहे हैं, और यकीनन हुकूमत के लिए ये चीजें बहुत ही परेशान कुन होती हैं। यहां तक कि मीना खान आफरीदी का कहना है कि लाहौर के बाद सरगोदा की आवाम के प्यार और मोहब्बत ने भी दिल जीत लिए हैं। वहां पर जिस तरह से मोहब्बत का इजहार किया गया, बहुत ही मुख्तसर वक्त में, वो मोहब्बत वाकई दीदनी थी, देखने के काबिल थी। नज़ीर कल लाहौर के अंदर सहाफियों से जो मुलाकात की सुहेल आफरीदी ने, वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। लेकिन अफसोस की बात यह कि इसको जो है जितना भी सेशन वहां पर हुआ, इसको लाइव किया जाना चाहिए था,
لیکن انفارچونیٹلی لائیو نہیں دکھایا جا سکتا، لیکن جو گفتگو وہاں پر ہوئی ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ وہاں پر منصور علی خان نے سوال کیا ملٹری آپریشنز کے بارے میں کہ آپ ان کی مخالفت کیوں کرتے ہیں، وہ کس طرح کے ہو رہے ہیں کہ جن کی آپ مخالفت کریں۔ تو وہاں پر سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ جو ملٹری آپریشن یہ اناؤنس کرتے ہیں وہاں پر ایمرجنسی لگ جاتی ہے، پھر یہ انسان اور جانور میں فرق نہیں کرتے، وہاں پر جو بندہ راستے میں آتا ہے اسے ختم کرتے ہیں، چاہے اچھا ہو یا برا ہو۔ اس سے دہشت گردی بڑھتی ہے کیونکہ وہ بدلے کی آگ میں پھر حکومت کو بھی نشانہ بناتے ہیں اور اداروں کو بھی۔ یہ جواب دینا ہے سہیل آفریدی کا، یعنی سہیل آفریدی سے جو بھی سوال کیا گیا، تلخ سوالات بھی کیے گئے، انہیں ہٹ کرنے کی بھی کوشش کی گئی، لیکن سہیل آفریدی آرام سے سکون سے جواب دیتے تھے۔ ایک صحافی نے سوال کیا، یقیناً یہ ہٹ تھی، انہوں نے کہا کہ آپ ایسے لوگوں کو فالو کرتے ہیں جو کہ شہداء یعنی کہ آرمی کے جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان کی جب تصویر لگائی جاتی ہے سوشل میڈیا پر تو وہاں پر جا کر لافٹر ہنسنے کے جو ہے سمائلز لگا رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو وہ لوگ فالو کر رہے ہوتے ہیں، آپ ان کو بھی فالو کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ آپ کیوں کرتے ہیں، آپ کی کیا پالیسی ہے؟ اس کے جواب میں سہیل آفریدی نے اس بندے سے سوال کیا، صحافی سے۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ آپ کا سب سے پسندیدہ کرکٹر کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ عمران خان ہے۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ اس کے علاوہ کون ہے؟ اس شخص نے کہا کہ وراٹ کوہلی۔ تو سہیل آفریدی نے کہا کہ پھر تو آپ انڈین کو پسند کرتے ہیں، تو پھر کیا آپ انڈیا کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ سہیل آفریدی نے کہا کہ اگر کوئی ایک شخص کہیں پر لافٹر دے رہا ہے تو اس سے کہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی پالیسی ہے، یہ اس شخص کی ذاتی پالیسی ہے، یہ ہماری پالیسی نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح اگر آپ وراٹ کوہلی سے پیار کرتے ہیں تو یہ آپ کا ذاتی پیار ہے، اس پہ آپ کو نہیں کہا جا سکتا کہ آپ کو انڈیا سے محبت ہے یا پاکستان سے آپ نفرت کر رہے ہیں۔ منصور علی خان نے سہیل آفریدی پر ایک طنز بھی کیا ہے، وہی سوال کیا کہ لاہور سے کیا دیکھ کے جا رہے ہیں، کیا سیکھ کے جا رہے ہیں، کیا ایسی چیزیں کہ جو آپ جا کر پشاور میں امپلیمنٹ کریں گے؟ اس کے جواب میں سہیل آفریدی نے بہت ہی پیار سے ایک جواب دیا ہے، لاہور میں ان کے پاس دو ہی چیزیں ہیں، سڑکیں اور بتیاں۔ سڑکیں انہوں نے بند کر رکھی تھی اور بتیاں بیکار ہے کیونکہ انہوں نے بتیاں گل کر رکھی تھی۔ اصل بتی سیاسی ہوتی ہے جو ان کی گل ہو چکی ہے۔ لیکن سہیل آفریدی نے یہ جوابات دی، اگر ان جوابات سے دیکھا جائے تو لاہور میں ان کو دیکھنے کیا دیا گیا؟ مریم نواز کی طرف سے عظمیٰ بخاری نے بڑے بڑے دعوے کیے کہ لاہور میں آ کر یہاں پر جو ہے لائٹس دیکھیے گا، مارکیٹس دیکھیے گا۔ کیا آپ نے ان کو لائٹس دیکھنے دی؟ جب وہ جہاں پر پہنچے آپ نے لائٹس آف کر دی۔ کیا مارکیٹس دیکھنے دی؟ جہاں پر پہنچے آپ نے شاپس بند کر دی۔ جب انہیں کچھ دکھایا ہی نہیں، اس کے باوجود بھی یہاں پر جو ہے سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ لاہور میں کوئی شک نہیں کہ بہت ہی ڈیولپڈ ہے، لیکن کیا کسی شہر کی سڑکوں سے، اس کی ڈیولپمنٹ سے قومیں ترقی کرتی ہیں؟ تو قومیں اس سے ترقی نہیں کرتی۔ قوموں کی ترقی کے لیے سب سے پہلے ان کے بنیادی حقوق ہونے چاہیے، ان کے پاس شعور ہونا چاہیے، ایجوکیشن ہونی چاہیے۔ یہ ساری وہ چیزیں کہ جو لاہور میں کم از کم کہیں پر بھی نظر نہیں آتی۔ سہیل آفریدی سے اور بھی سوالات ہوئے، سہیل آفریدی سے بہت سارے تلخ سوالات کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے گنڈا پور نے کچھ کیا یا نہیں کیا، میں نے 12 نہیں بلکہ 24-27 ضلع کراس کیے، لیکن اپنی منزل لاہور پر پہنچا ہوں، منزل کے بغیر واپسی ممکن نہیں ہے۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ منزل ہی آپ کا ٹارگٹ ہوتی ہے، اگر آپ منزل پر نہیں پہنچ سکے تو پھر سب کچھ فضول ہے۔ میں نے منزل پر پہنچ کے دکھا دیا اور منزل سے واپسی بھی کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے سوالات ہیں، اگر وقت ملا تو میں اس پر جو ایک الگ سے ویڈیو کروں گا، ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سہیل آفریدی سرگودا بھی جا پہنچے، رات گئے تک وہیں پر تھے۔ اس کے بعد جو ان کا کراچی کا وزٹ ہے، اب وہ کراچی جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹریٹ موومنٹ سٹارٹ ہو چکی ہے، اب یہ سٹارٹ ہی رہے گی۔ کراچی پہنچنے کے بعد جو کچھ ہوگا یقیناً جو ہے نظام کے لیے لاہور کا وزٹ بھی بہت بھاری ہے۔ اگر کراچی بھی وہ پہنچ جاتے ہیں تو پھر نظام کے لیے کیا ہوگا؟ سہیل آفریدی نے واقعی اس پورے کے پورے نظام کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ اس ویڈیو کے بارے کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی سامان میں رکھے۔